अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पुरानी हकीकत के साथ आपका मेज़बान बिलाल एहसन हाजिर है। नाज़रीन, इस एक हफ्ते के दौरान बहुत सारी जो डेवलपमेंट है मुल्क की मईशत में, मुल्क की सियासत में, वो एक तरह से बहुत ज़्यादा इनकलाबी तब्दीलियाँ तो नहीं कह सकते, लेकिन तब्दीलियाँ बहुत सारी आई हैं। गो के मौजूदा हुकूमत को इब्तदा में काफ़ी से ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाया जा रहा था, अपोजिशन की जानिब से खास तौर पे, और अवाम की जानिब से उनकी जो शिकायत थी वो महंगाई के हवाले से थी कि महंगाई का तूफान आने की वजह से अवाम का जीना दुभर हो गया था, सनतें बंद हो रही थी, बेरोजगारी की शरह जो है वो बढ़ रही थी। इसके साथ साथ जब सनतें बंद हो रही तो लाज़िम बेरोजगारी की शरह बढ़ेगी, जराइम की शरह में भी थोड़े बहुत जो है वो इजाफा हो रहा था। अपोजिशन गो के अपने सियासी मफादात की खातिर हुकूमत पर तनकीद के निश्तर बरसा रही थी कि हुकूमत नाकाम हो चुकी है, या तो मिड टर्म इलेक्शन करा दिया जाए या हुकूमत को इन हाउस तब्दीली करके यानी प्राइम मिनिस्टर को माइनस करके नया प्राइम मिनिस्टर लाया जाए। मुआशी टीम जो है वो भी दबाव में नजर आ रही थी, लेकिन हमने ये देखा कि माह मार्च का महीना, जो कि सियासी लोग जो है वो बहुत ज्यादा पेशन गोइयां कर रहे थे कि मार्च में शायद कि मार्च होगा, कुछ तब्दीली होगी, लेकिन हमने देखा कि मार्च में मुल्क की मुआशी हालत में कुछ तब्दीली, कुछ मज़बूत तब्दीलियां आई, और उसकी वजूहात जो थी वो कुदरत की तरफ से थी। गो के वो कुदरती जो भी मदद आई वो कुछ इंसानियत के हवाले से या इंसानी सूरत के हवाले से कुछ बेहतर नहीं थी कि कोरोना वायरस की वजह से, जो कि चीन के शहर वुहान से इब्तदा हुआ था और वो इस वक्त पूरे मुल्क के तकरीबन 100 से ज्यादा ममालिक में फैल चुका है। हजारों अफराद जो है वो एडमिट भी हैं शक शुबा की बुनियाद पर करंटीना में। इसके अलावा बहुत सारे अफराद की डेथ भी हुई। इस वक्त पाकिस्तान की सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान में भी कोरोना वायरस जो है उसका दाखिल हो चुका है, और हुकूमत के आदद शुमार के मुताबिक हजारों में नहीं, सैकड़ों में जो है वो मरीज मौजूद हैं शक की बुनियाद पे, जिनमें कुछ मरीज जो है वो करंटीना में हैं, जिनमें से कुछ मरीज सेहतियाब भी हो गए और कुछ को अपनी मुद्दत जो है पूरी करनी है। इस कोरोना वायरस की वजह से आलमी मईशत पर फर्क ये पड़ा कि खाम तेल की कीमतें जो है वो इंतहा से ज्यादा तारीख के 2008 ईस्वी के बाद से ये पहली दफा जो है वो 12 साल के बाद जो है वो तेल की कीमत, जो खाम तेल की कीमत है, उसकी नर्ख इतने कम सतह पर आ गई कि तेल पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान जैसे तरक्याफ्ते ममालिक के लिए ये एक लॉटरी थी। इसी लॉटरी की वजह से पाकिस्तान की मईशत को कुछ सहारा मिला कि तेल के नर्ख कम होने से पाकिस्तान का इंपोर्ट बिल जो है वो तकरीबन 5 से 6 अरब डॉलर की कमी वाक़ई हुई, जो कि यकीनी तौर पे पाकिस्तान की अपने रेवेन्यू में इजाफे का सबब बनेगा। और हुकूमत को कुछ रिलीफ मिला कि जो दबाव था रेवेन्यू के हवाले से उस पर कुछ उनको यकीनी तौर पे जो है जो अगले माली साल का बजट आने वाला है मई में, जो मुतवक्के है, उसमें उनको रिलीफ मिलने की तवक्को की जा रही है। गो के पेट्रोल की कीमतें जो है वो बहुत कमी गई, यानी कि 7 रुपए फी लीटर की कमी की गई, जिसपे कि अपोजिशन और आवाम भी थोड़ा सा तनकीद कर रहे थे कि ज्यादा से ज्यादा रिलीफ मिलना चाहिए, लेकिन हुकूमत को रेवेन्यू की जरूरत है और इनडायरेक्ट जो टैक्सेस के जरिए इनकम होती है हुकूमत को, वो तकरीबन 80% से जायद है। तो लिहाजा हुकूमत के लिए ये एक बहुत ही सुहाना मौका है कि उस पर जो दबाव था रेवेन्यू के हवाले से वो कुछ कमी वाक़ई हुई और हुकूमत जो है कुछ सरवाइव कर रही है। इसके अलावा हमने देखा कि जीएसपी प्लस, जो कि यूरोपीय यूनियन के एक वफ्द आया था पाकिस्तान में, उसने पाकिस्तान के जीएसपी प्लस को 2022 तक जो है उसकी तौसीक कर दी है, और यकीनी तौर पर जीएसपी प्लस को मिलने के बाद पाकिस्तान की जो अपनी एक्सपोर्ट है उस पर फर्क पड़ेगा। मुशीर तिजारत रज़ाक दाऊद का तो कहना है कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री को 50 अरब डॉलर तक की एक्सपोर्ट करनी चाहिए इस जीएसपी प्लस के मिलने के बाद। उनके पास एक सुहाना मौका है। आईएमएफ ने भी एक मस्बत सिग्नल दे दिया है कि अप्रैल तक इन्हें 45 अरब डॉलर जो है वो तीसरी किस्त जो है मिलने की तवक्को कर रहे हैं। तो हुकूमत को इस वक्त जो माजी में एक दबाव था माशी तौर पे, उसमें यकीनी तौर पे कुछ बेहतरी आई है, लेकिन कोरोना वायरस की वजह से
मुल्की मईशत समेत बैनुल-अक़वामी तमाम मईशतें जो हैं वो इस वक्त सख्त दबाव का शिकार हैं। स्टॉक मार्केट जो है वो तकरीबन बहुत सारे ममालिक की क्रश हो चुकी हैं। पाकिस्तान में भी स्टॉक मार्केट को संभाला देने के लिए हुकूमती मालियाती इदारे और दीगर इदारे जो हैं वो उसको सहारा दे रहे हैं। आज भी स्टॉक मार्केट जो है वो तकरीबन 35,000 की नसियाती हद अबूर कर गई थी, लेकिन फिर उसके बाद उसमें कुछ थोड़ी बहुत कमी वाक़ई हुई। सोने की कीमतें बढ़ रही हैं। डॉलर के रेट में सबसे ज्यादा जो फ्लक्चुएशन आया कोरोना वायरस की वजह से, और स्टॉक मार्केट में जो सरमायाकार थे उनकी सरमाया के निकालने की वजह से डॉलर पर इसका प्रेशर आया और डॉलर में एकदम 2 रुपए से जायद का इजाफा हो गया और डॉलर जो है वो 158 रुपए से तजावज कर गया। लिहाजा ये तमाम चीजें हैं, लेकिन हुकूमत के लिए एक बहुत ही मस्बत तब्दीली ये है कि मईशत जो दबाव था वो दबाव कुछ कम नजर आ रहा है। महंगाई में भी कुछ कमी नजर आ रही है और मुस्तक़बिल में हम देखेंगे कि इसको कैसे मजीद जो है इसका तसलसल बरकरार रहता है या मजीद इसमें और भी क्या बेहतरी आ सकती है। आज हम इस प्रोग्राम दर हकीकत में इसका पस मंजर जानेंगे कि मईशत की एक्चुअली सूरत हाल क्या है। इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाने से पहले मैं यहां पे एक छोटी सी रिपोर्ट आपको दिखाना चाहता हूं। जब इस रिपोर्ट के बाद हम दोबारा आपके साथ हाजिर होंगे। मौजूदा हुकूमत पर आहिस्ता आहिस्ता मुआशी दबाव कम होता नजर आ रहा है। गुज़िश्ता 1.5 बरस से अवाम और मुआशी माहिरीन मौजूदा हुकूमत की मुआशी पॉलिसी से बहुत नाला थे और हैं, जबकि अपोजिशन अपने मखसूस मफादात को मद्देनजर रखते हुए महंगाई और हुकूमत की अहलियत पर ज्यादा शोर कर रहे हैं। आटा, चीनी और टमाटर पर सियासत करके हुकूमत को परेशान कर रही है, जो कि हुकूमत की इब्तदाई ना तजुर्बाकारी बहुत अया थी। इन्हें समझ नहीं आ रही थी कि किस तरह और कहां से मुल्क की बका का सिरा पकड़ा जाए। हुकूमत की मुआशी टीम की कारकर्दगी पर मुआशी माहिरीन तनकीद तो करते हैं, लेकिन इसी टीम ने किसी हद तक अच्छे फैसले किए हैं, जिसकी वजह से आज ज़र मुबादला के ज़खायर 12 अरब डॉलर से तजावुज कर गए हैं। पिछली हुकूमत के लिए गए कर्जे भी अदा कर रहे हैं। दुनिया भी मदद करने पर आमादा नजर आती है। इसका अंदाजा मुल्की मौशियत पर FATF की लटकी हुई तलवार की धार को कम करने में दीगर ममालिक पाकिस्तान की मदद करने को तैयार हैं। IMF भी नरम रवैये का मुजाहरा कर रही है। उम्मीद है अगली किस्त 45 करोड़ डॉलर जल्द ही मिल जाएंगी। यूरोपीय यूनियन की जानिब से GSP प्लस में 2022 तक की तोसी भी इसी नरम रवैये का मजर है, वरना यूरोपीय यूनियन को पाकिस्तान की बहुत सी पॉलिसियों पर तहफुजात हैं। इसके बरक्स पाकिस्तान के हक में फैसला दिया गया। FBR के सालाना रेवेन्यू टारगेट की पूरा होने में काफी शको शबात थे, लेकिन कुदरत की तरफ से कोरोना वायरस की वबा ने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लिया है, जिसकी वजह से आलमी सतह पर मुख्तलिफ ममालिक ने एहतियाती तौर पर जिन्नतें बंद कर दी हैं, जिसकी वजह से आलमी सतह पर तेल की खपत कम होने की वजह से खाम तेल की कीमतें कम हो गई हैं, जिसका फायदा यकीनी तौर पर दुनिया की हर हुकूमतों को होगा। मौजूदा हुकूमत ने माहाना बुनियादों पर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में जो कमी की है, इसे अवाम और अपोजिशन ने मुस्तरद कर दिया है, जबकि मुआशी माहिरीन का कहना है कि आलमी सतह पर तेल की कमी का फायदा हुकूमत को तकरीबन 5 से 6 अरब डॉलर तक होने की तवक्का है, जो कि हुकूमत को रेवेन्यू की मद में रिलीफ पहुँचाने के लिए बहुत मावन और मददगार साबित होगा। दूसरी जानिब हुकूमत का कहना है बजट खसारा GDP का 7.5%, जबकि रेवेन्यू का हदफ 5,238 अरब रुपए से भी कम रहने की तवक्का है। आइंदा होने वाली मॉनिटरिंग पॉलिसी में शरह सूद से कम होने की कौमी उम्मीद है, जो कि ताजरों और सनतकारों का दिरेना मुतालबा रहा है। वेलकम बैक नाज़रीन, शुक्रिया दरहकीकत प्रोग्राम के साथ रहने का। दरहकीकत प्रोग्राम में हमने आपको जो इंट्रो दिया था उसके हवाले से एक छोटी सी रिपोर्ट दिखाई थी और इस रिपोर्ट के बाद हम इस प्रोग्राम के आगाज करेंगे, लेकिन यहां पर हम एक छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं। ब्रेक के बाद जब दोबारा हाजिर होंगे तो मैं अपने मेहमानों से भी आपको तारुफ करा दूंगा और हम मजीद प्रोग्राम को लेकर आगे बढ़ेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम दरहकीकत में हमें दोबारा हाजिर है। नाज़रीन, रिपोर्ट भी आपने देख ली, इंट्रो पे भी हमने जो मईशत के हवाले से थी वो काफ़ी से ज़्यादा बातें मैंने कर दी, वो भी सिर्फ इसलिए कि बहुत सारे इश्यूज थे जिस पे कि हमें आपको बताना था कि पस मंज़र में हम यहाँ पर एक जो बातें करेंगे उसके पस मंज़र क्या होगा। लेकिन इसी दौरान में मेरे मेहमान भी यहाँ तशरीफ ले आ चुके हैं, तो फिर सबसे पहले मेहमानों का आपका तारुफ कराता चलो कि मेरे पहले मेहमान हैं जनाब जाहिद सईद साहब, जो कि साबिक चेयरमैन है फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर एसोसिएशन के। थैंक यू सर। और मेरे दूसरे मेहमान हैं उमर रेहान साहब, जो कि हैं सदर हैं कोरंगी ट्रेड ऑफ एसोसिएशन ऑफ ट्रेड एंड इंडस्ट्री। ये
पाकिस्तान वनस्पति मैन्युफैक्चर एसोसिएशन की भी वाइस चेयरमैन है सिंध के, मेरा ख्याल है कि पिछले साल थे, लेकिन बहरहाल ये है कि वहां पे भी काफी एक्टिव है वनस्पति मैन्युफैक्चरिंग एसोसिएशन में। नाज़रीन, ये दो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं और आज इनके आने में जो ताखीर हुई, यकीनी तौर पर पीएसएल का मैच चल रहा है और पीएसएल की मैच वजह से जो रोडों में रुकावटें हैं, उन रुकावटों को उबूर करते हुए ये दोनों हजरात यहाँ तशरीफ लाए और मैं आप दोनों हजरात का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोगों ने उन रुकावटों को उबूर करते हुए बहुत मुश्किलात से जो ट्रैफिक की रश में यहाँ तशीफ लाए। बहरहाल प्रोग्राम को हम शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं जाहिद साहब से बात कर लेता हूँ। जाहिद साहब, ये बताइएगा कि कोरोना वायरस आ गया, आपको बुलाने का मकसद ये है कि आप चूंकि फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चर एसोसिएशन से आपका ताल्लुक है और आप बेहतर तौर पर रोशनी डाल सकते हैं इस कोरोना वायरस की वजह से जो एक पैनिक फैल रहा है और पाकिस्तान की क्या दुनिया भर की जो इंडस्ट्रीज हैं या इकोनॉमिक है उस पे इफेक्ट पड़ रहा है, तो क्या सूरत हाल रहेगी? बहुत शुक्रिया बिलाल हसन साहब, आपने हमें मदऊ किया। बात यह है कि कोरोना वायरस की दवा इजाद हो भी रही हैं और इस प्रोसेस में यूएसए में भी हैं, चाइना में भी हैं, लेकिन कोई भी दवा जब बनती है तो उसकी जब ट्रायल्स होती हैं, पहले एनिमल ट्रायल्स होती हैं, फिर ह्यूमन ट्रायल्स होती हैं, उस दवा के अंदर अगर शॉर्टेस्ट टाइम भी हो तो 12 महीने लगते हैं कि वैक्सीन बाहर है। और ये इतनी बड़ी एक बन गई है एक चीज़ कि अगर इसको किया जाए तो आप क्या करेंगे? 6 अरब लोगों को वैक्सीनेट करेंगे दुनिया के अंदर, ये भी एक टाइम टेकिंग काम है, कोई आसान काम तो नहीं है। तो इसकी जो ज़्यादा पहले भी इस तरह के वायरसेस आते रहे, सार्स आया है, बर्ड फ्लू आया था, तो उसकी मैनेजमेंट जो है वो बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। जिस तरह से डेंगू भी एक वायरस है, लेकिन वो पहले जब आया कराची में आया तो 1,500-2 हज़ार लोगों की डेथ्स हो गई उसकी वजह से, लेकिन उसके बाद उसकी मैनेजमेंट जो है वो बेहतर हुई, जिसकी वजह से उसके अंदर कमी भी आई और वो फैटल नहीं रहा। डेंगू एक सिर्फ प्रॉपर से पाकिस्तान में 1-2 कंट्री में आई थी, ये कोरोना तो पूरे 100 से ज्यादा ममालिक पे फैल गया। डेंगू भी बेतहाशा मुल्कों में, 1-2 मुल्कों में नहीं, दुनिया के बेशतर मुल्कों में है, सिवाय जो ठंडे मुल्क हैं वहां नहीं होता। इसी तरीके से कोरोना वायरस जो है वो शुरू चाइना से हुआ है, इससे पहले सार्स भी हुआ था और इससे पहले बर्ड फ्लू भी हुआ था। तो चाइना में भी जो कमी आई है, जाहिर है कि दवाई तो कोई नई इजाद नहीं हुई, मैनेजमेंट उन्होंने की है, उसको उन्होंने क्वारंटाइन किया है लोगों को, और जिस तरह के हमारे वजीर सेहत ने भी बताया है कि ये ऐसी चीज़ है जिसमें 98% लोग जो है वो रिकवर हो जाते हैं। 2% लोग होते हैं जिनमें एक्यूट हो जाते हैं। चले वो तो बात की बात है, सब पता है, आप मुझे इससे भी बता दीजिए इकोनॉमी पे क्या असर पड़ा है इसका? इकोनॉमी पे तो पूरी दुनिया में असर पड़ा है, इस वजह से कि सबसे बड़े जो इस वक्त दुनिया का इकोनॉमिक इंजन है वो चाइना है, और चाइना तकरीबन 2 महीने से, अब 31 दिसंबर को पहला केस आया था और आज 2 महीने से ऊपर हो चुके हैं, 2.5 महीने तकरीबन आज हो गए हैं कि चाइना बंद है। और जाहिर है कि वहाँ से सारे रॉ मटेरियल्स भी वहीं से चलते हैं और दुनिया की ट्रेड का बड़ा हिस्सा चाइना के। फार्मास्यूटिकल पे क्या फर्क पड़ा? हमारे रॉ मटेरियल्स, तो आपके रॉ मटेरियल की तो मेरे ख्याल में इंडिया से भी आ रहा है। हमारे रॉ मटेरियल्स तकरीबन 50% चाइना से आते हैं, और वो जो चाइना से रॉ मटेरियल्स आते हैं वो दुनिया भर के लिए 50% तकरीबन चाइना से रॉ मटेरियल्स फार्मास्यूटिकल के बनते हैं। और उसके अंदर ये है कि ताखीर हुई है क्योंकि शिप्स नहीं जा रहे थे, फ्लाइट्स कैंसिल हो गई, तो अब फ्लाइट डायरेक्ट आ नहीं रही। लेकिन इंडिया से तो इंपोर्ट क्लियर कर दिया ना रॉ मटेरियल। इंडिया से भी चीज़ें थोड़ी सी तजब्जुब में इसलिए चली गई हैं कि इंडियन हुकूमत ने रॉ मटेरियल की एक्सपोर्ट पे पाबंदी लगा दी है, इस चीज़ को पेश नज़र रखते हुए कि अगर कोई वबा आए और शॉर्टेज हो जाए तो उन्होंने कहा है फिलहाल एक्सपोर्ट्स ना करें। अभी ये 3-4 दिन पहले इंडियन गवर्नमेंट ने भी ऑर्डर किया है, तो सारी दुनिया के अंदर डिस्टर्बेंस है। जो निस्बतन इत्मीनान की बात है इसके अंदर वो ये है कि क्योंकि हमारी कंपनीज के पास फिनिश्ड स्टॉक्स होते हैं 1 से 1.5 महीने के, वो मौजूद थे 45 दिन के तकरीबन, और तकरीबन 1 महीने का रॉ मटेरियल भी होता है, तो ये सारा कुछ मिला लें तो 2.5 महीने के लिए हमारे पास कवरेज होती है किसी भी वक्त कोई इमरजेंसी हो तो अल्हम्दुलिल्लाह आपने देखा होगा कि मास्क की कीमत बढ़ गई इसकी, लेकिन कोई दवाई की कीमत नहीं बढ़ी। हमने दवा की कीमत इसलिए नहीं बढ़ी, एक तो प्रॉपर तौर पर ये कि आपके पास जो है हुकूमत का एक फार्मूला है, आप उसको फॉलो कर रहे हैं। कोई पैनिक अल्हम्दुलिल्लाह हमने मार्केट में नहीं होने दिया है, अवेलेबिलिटी को हमने इंश्योर किया है, सप्लाई चेन में कहीं कोई ब्रेक नहीं आया, कोई एसेंशियल ड्रग शॉर्ट नहीं हुई है। सिर्फ मास्क का एक प्रॉब्लम हुआ है कि जो ब्लैक मार्केट, मास्क हमारी इंडस्ट्री से मुताल्लिक तो नहीं है, लेकिन उसके बावजूद मैं सिर्फ आपको मिसाल के तौर पे पेश कर रहा था कि दवाइयों के अंदर अभी तक हमने मैनेजमेंट की है और कहीं कोई शॉर्टेज नहीं होने पाई। चलिए अच्छी बात है। उमर भाई, आप पिछले दिनों सुना कि कोर कमांडर साहब सारे इंडस्ट्रियल अलायंस के लोग मिले
اور وہاں پہ اپنے پرابلم بھی بتائے. کیا باتیں ہوئی وہاں پہ؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بڑی شارٹ سی ہماری ملاقات تھی, تو ویسے انٹریکشن کے لیے وہ میٹنگ تھی, تو ایز سچ وہ تھوڑی بہت چیزیں ہم نے ان سے ڈسکس کی, تو بڑی پازیٹیو. یہ اچانک ہوا, یہ تو پہلے سے پلان تو نہیں پلان نہیں تھا, یہ ہم نے ریکویسٹ کی تھی ان کو کہ ہمیں تھوڑا ٹائم دیں, تو ہم نے انٹریکشن کے لیے ان سے ملاقات کی تھی. تو بہرحال بڑا اچھا ان کے ساتھ ہمارا انٹریکشن سیشن رہا. تو آپ نے کیا شکایتیں کی, آپ کے کیا مطالبات؟ نہیں, ہم نے کوئی شکایتیں نہیں کی ان کے ساتھ. ہم نے ویسے ہی ان کے ساتھ ذرا تھوڑا گپ شپ کی ان کے ساتھ. نہیں, کوئی وقت مانگا تھا تو کوئی نہ کوئی ہرڈلز ہوگی, کوئی پرابلم. نہیں, ہرڈلز تو دیکھیں, ہم نے جنرل تھوڑا بات کی انڈسٹری کے حوالے سے, جو ہے ان کو تھوڑا سا ہم نے بتایا کہ ہماری ایکسپورٹس میں اگر کمی ہے اس کی وجہ کیا ہے, یا ہماری لوکل انڈسٹری کو جو بھی مسائل آ رہے ہیں, تو بس یہ تھوڑی بہت ہم نے ان کے ساتھ. تو انہوں نے کیا کہا, آپ کو تسلیاں دیں؟ جی, انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے انہوں نے ہماری بات سنی, اور انہوں نے ساری چیزیں جو ہیں بڑے اچھے طریقے سے نوٹ کی ہیں. تو بہرحال کیونکہ یہ بیسیکلی ان کا سبجیکٹ نہیں ہے, 100%. تو یہ تو ماضی کے ایک جنرل ہم ایک انٹریکشن کے لیے ہم نے بات کی, کوئی ہمیں شکایتیں لے کے نہیں ہم کہیں گے, تو ایک یہ جنرل ایک ہماری ملاقات. نہیں, پرابلم کیا ہے, کیا اس وقت جو انڈسٹری میں پرابلم آپ کے ٹیکسز کا مسئلہ ہے؟ دیکھیں, دوسرا آپ کا دیکھیں, ہماری جو پرابلم انڈسٹری کی اس وقت, جو ہمیں کراچی کی انڈسٹری کو ہم لوگ جو فیس کر رہے ہیں, وہ تو انفراسٹرکچر کے حوالے سے ہمیں پرابلمز زیادہ ہیں. جیسے کہ ہمارا جب یہ انڈسٹریل ایریاز جو بنے تھے, اس وقت ہمارا جو کنیکشنز تھے ہمارے گیس کے, ہمارے بجلی کے, پانی کے, وہ ریزیڈینشیل ایریا سے الگ تھے. تو ٹائم ٹو ٹائم انہوں نے جو گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس ہیں, انہوں نے ان کنیکشنز میں سے انہوں نے جو آبادیوں کو انہوں نے کنیکشن دینے شروع کر دیے. اس کا اس وقت ہم لوگ ایسا خمیازہ بھگت رہے ہیں کہ ہمیں اب نہ ہمیں گیس پراپر ملتی ہے, پانی تو ہمیں جو ہے وہ خریدنا ہی پڑتا ہے, پانی تو ہمیں ملتا ہی نہیں ہے, اور اس کے علاوہ ہمیں الیکٹریسٹی میں بھی ہمیں بڑی پرابلمز ہیں. ہمیں ہمارے کل پرائم منسٹر نے تقریر کی ہے کہ ایکسپورٹ انڈسٹری کے لیے ریبیٹ دے رہے ہیں, وہ سبسڈی دے رہے ہیں کہ بجلی کی مد میں اور گیس کی مد میں. جی, یہ انہوں نے ایک فیصلہ کیا تھا, یہ انہوں نے CCI کی میٹنگ میں انہوں نے اس کو کنفرم کیا ہے. یہ 7.5 سینٹ انہوں نے جو ہمارا جو مطالبہ تھا ایکسپورٹرز کا, وہ انہوں نے ایکسپٹ کر لیا. صرف 5 سیکٹرز کے لیے, اونلی فار 5 سیکٹرز. اچھا, زیرو سیکٹر جس کو کہتے ہیں, اونلی فار 5, زیرو تو اب رہا نہیں ہے, وہی ایکسپورٹ, لیکن اونلی فار 5 سیکٹرز کے لیے. ہاں, تو یہ انہوں نے یہ بڑی پازیٹیو چیز ہے, یہ بہت پازیٹیو چیز ہے, اس سے کافی فرق پڑے گا. کیونکہ دیکھیں, ٹیکسٹائل جو ہے اس کی جو مینوفیکچرنگ ہے, 30% جو کاسٹ ہے وہ اس میں الیکٹریسٹی کی ہوتی ہے. تو 30% جو ہے, اگر انہوں نے اس کو 7.5 سینٹ کیا ہے, تو اس سے ہماری جو کاسٹ آف پروڈکشن ہے وہ بہت کم. اچھا, ایک اور چیز, یہ پانی کی پرابلم تھی آپ کی, پانی کی کاسٹ زیادہ ہے, پنجاب میں کم ہے, حیدرآباد میں کم ہے, کراچی میں صنعتوں کے لیے پانی کی کاسٹ زیادہ ہے. جی, وہ تو ہمارا ریٹ کراچی کا ویسے تھوڑا زیادہ ہے, تو اس پہ کچھ سندھ حکومت سے یا کسی سے بات ہوئی؟ جی, ہم نے پرپوزل بھیجے ہیں ان کو, ہم نے ایم ڈی واٹر بورڈ کو بھی ہم نے پرپوزل بھیجے ہیں کہ اس پہ تھوڑا نظر ثانی کریں, یہ جو پانی کا آلریڈی ریٹ جو چل رہا ہے اس کو تھوڑا کم کریں. جی, ظاہر بھائی, بات یہ کہ انڈسٹری میں اس وقت جو خام تول کی قیمتیں کم ہوئیں, اور اس کے بعد جو ہے وہ حکومت پاکستان نے تیل کی قیمتوں میں اتنا بہت زیادہ کمی نہیں کی, اس لیے ان کی مجبوری بھی تھی کہ ایک کرونا وائرس آ گیا, اس کی وجہ سے بھی وہ تھوڑا سا انڈر پریشر ہے, ان کو ریونیو کی ضرورت بھی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا جو عالمی جو منڈی میں اسٹاک مارکیٹ کا کریش ہو رہا ہے, صرف پاکستان نہیں پوری دنیا میں ہو رہی ہے, اس کے علاوہ تیل کی قیمتیں جو ہے کم ہوئی, تو اس سے کیا ہے ہمارے ایکسپورٹ پہ یا انڈسٹری پہ اس کا کوئی امپیکٹ آئے گا؟ جی, گریجولی دیکھیں, ایک چیز بلیسنگ اینڈ ڈسگائز بھی ہوتی ہے. کرونا وائرس آیا, اس کے نتیجے میں جو حکومت کی سب سے بڑی مد ہوتی ہے امپورٹس کی, وہ آئل ہوتی ہے. جی سر. اب کیونکہ آئل کی قیمت آدھی ہو گئی ہے, تو ظاہر ہے حکومت کا امپورٹ بل جو ہے وہ سلیش ہوگا اس کی وجہ سے. وہ کہہ رہے ہیں کہ 5 سے 6 ارب ڈالر کا ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے, اس کا وہ ہوگا, اور یہ امکان ہے کہ اگر قیمتیں اسی طرح نہیں تو ٹریڈ ڈیفیسٹ ہمارا سرپلس ہو جائے, بجائے نیگیٹو ہونے کے, جو کئی سال سے نیگیٹو چلا رہا ہے, جو ایک اچھی چیز ہو سکتی ہے پاکستان کے لیے. اس کے علاوہ جنرلی بھی ہماری امپورٹس تو ڈاؤن ہو رہی تھیں. اس وقت جو سب سے اہم بات ہے جو ہمیں کرنی چاہیے حکومت پاکستان کو خصوصاً, وہ یہ ہے کہ کل وزیر اعظم صاحب نے ایک اجلاس کا وہاں پر صدارت کی ہے اسلام آباد میں, جس میں منسٹر آف کامرس رزاق داؤد صاحب بھی تھے, اور وزیر خزانہ بھی تھے, مشیر خزانہ بھی تھے, اور اس میں انہوں نے
ان کو یہ کہا ہے کہ آپ ایکسپورٹ پالیسی, انڈسٹریل پالیسی اور جو آپ کا ایس پی ٹی ایف ہوتا ہے, اسٹریٹجک پالیسی ٹریڈ فریم ورک ہے, وہ 18 مہینے سے تقریباً ڈیلیڈ ہے. اور یہ بات ہو رہی ہے کہ جی ایکسپورٹ پالیسی اور اگر آپ ٹریڈ پالیسی اور ایس پی ٹی ایف نہیں دیں گے تو کس طریقے سے انڈسٹری کو ایک روڈ میپ ملے گا ایکسپورٹس بڑھانے کا. یہ جو دھچکے آتے ہیں جس کے اندر کبھی ہمارے حق میں ہو جاتا ہے, جیسے اس وقت ہے کہ پیٹرول کی قیمت کم ہو گئی, یہ بڑے عارضی ہوتے ہیں. جیسے یہ صورتحال نارملسی کی طرف جائے گی فوری طور پر ریٹس بھی کریکٹ. آپ کی بات درست ہے, لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر حکومت کو 2-3 مہینے یہ 4 مہینے بھی ایک ریلیف مل گیا تو جو گورنمنٹ جو وہ تھوڑی سی مطلب کہ اپنے پاور پاور مزید کھڑی ہو سکتی ہے. لیکن دیر پا ہمیں اس ریلیف کا فائدہ اٹھاتے ہوئے, اور اس کا فائدہ ہم جب ہی اٹھا سکیں گے کہ جب ہم اپنی ایکسپورٹ پالیسی کو فوری طور پر ڈیفائن کر کے اور اپنی ایکسپورٹ انہینسمنٹ کی طرف جائیں. آپ کی جابز آئل میں پرائس کم ہونے سے کریٹ نہیں ہوں گی, بالکل صحیح. آپ کی ایکسپورٹ صرف اس وجہ سے نہیں بڑھیں گی. آپ کو تو اس طرف فوکس کرنا پڑے گا, جس طرح ایک بڑی پازیٹیو انڈیکیٹر ابھی یہ آ رہا ہے جو وزیر اعظم صاحب نے فرمایا کہ 17 تاریخ کو جو مانیٹری پالیسی آ رہی ہے اس کے اندر پالیسی ریٹ ہے وہ کم ہوگی. سب سے اہم ترین چیز ہوگی اس وقت انڈسٹری کے لیے, سارے پاکستان کی نہیں. ویسے کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں, کتنی ہوگی؟ جب اس وقت کرشنگ پریشر کے اندر ہے پالیسی ریٹ کی وجہ سے. کتنے ہو جائے گی؟ دیکھیں میں آپ کو 13% ہے اس وقت. میں سب سے پہلے آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ جو کروڈ آئل کا فیکٹر ہے یہ بہت بڑا فیکٹر ہے. تقریباً میں آپ کو فگر دیتا ہوں, اگر $5 کروڈ آئل کم ہوگا انٹرنیشنل مارکیٹ میں تو اس سے ہماری جو امپورٹ ہے, امپورٹ بل میں $1 ارب کی کمی ہوگی. ٹھیک ہے, تو آپ اندازہ لگائیں کہ جتنا اب $25 سے $30 ہی گر گیا, $30 گر گیا, تو آپ اندازہ کریں $6 ارب پکا ہمارا جو ہے نا وہ یہ امپورٹ بل کم ہو جائے گا. لیکن اگر یہ فارورڈ لاکنگیں کر لیں, ان کو چاہیے کہ فارورڈ لاکنگیں کر لیں ان ریٹوں پہ, اگلے سال کی بکنگ ڈال دیں, تو یہ تب پاسبل ہے. اگر انہوں نے فارورڈ لاکنگیں نہ کی باٹم پہ, کل پھر پرائس بڑھ گئی تو پھر یہ جو ہے وہ ہمیں اس میں کرونا وائرس بھی کم ہے, لیکن اس میں سعودی عرب اور روس کی جو وار جو ہے کہ وہ پیداوار میں کمی نہیں کر رہا ہے روس, جس کی وجہ سے یہ بڑی. لیکن یہ کہ برنٹ جو کروڈ آئل تھا وہ تھا میرے خیال پہ 32 سینٹ پہ تھا, اور امریکن جو تھا وہ 31 پہ تھا. تو مطلب اس کی نشانے کی توقع کی جا رہی ہے, اس لیے کہ کرونا وائرس کا کچھ پتہ نہیں کہ کب تک جو ہے معاملہ چلتا ہے. یہ تو کرونا وائرس کا معاملہ تو چلتا رہے گا ابھی جو نظر آ رہا ہے ابھی تک, کیونکہ اس کا جب تک ویکسینیشن نہیں بنے گا تب تک ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ جی راتوں رات ہی غائب ہو جائے گا. یہ اب دیکھنا یہ ہے کہ دنیا اس کے ساتھ کیسے فائٹ کرتی ہے. تو لیکن اس کا یہ امپیکٹ جو انٹرنیشنل منڈیوں میں آیا ہے, بیسیکلی جو زیادہ کرونا وائرس کے جو افیکٹڈ, جو اگر کسی کو نقصان ہوا ہے تو وہ بزنس مینوں کو ہی ہوا ہے کرونا وائرس سے. مالی نقصان آپ کے سامنے انٹرنیشنل منڈیاں جو ہیں وہ کتنی گر گئی ہیں, آلموسٹ کموڈیٹیز مارکیٹیں ساری گر گئی ہیں. تو ہمارا پام آئل جو تھا وہ $850 پہ تھا آج سے تقریباً 1.5 مہینہ پہلے. یہ گر کے, کیونکہ چائنا اس کا سب سے بڑا بائر تھا, چائنا کی بائنگ بند ہو گئی, یہ آج $580 میں ٹریڈ ہوا ہے. تو آپ سمجھ لیں کہ 35% جو ہے یہ سارا نقصان جو ہے. تیل اور گھی کی قیمتوں میں کتنا فرق پڑے گا؟ تیل سے اور گھی کی قیمتوں میں اچھا خاصا فرق ہے. اس لیے کہ آپ کے 1 مہینے کے بعد رمضان ہے, اس سے بہت فرق پڑ گیا. ہمارا گھی تیل جو ہے 30-35 روپے کلو کم ہو گیا اس کی وجہ سے. اچھا نہیں, اس کی وجہ سے نہیں, جو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ جو پام آئل آپ کا نہیں, پرائس کم ہونے کی وجہ سے. پرائس کم تو ہوگا, لیکن کب تک کے لیے؟ دیکھیں یہ تو اب آپ لوگ کتنے دنوں کے مانگ آتے ہیں جب امپورٹ ہوتا ہے؟ دیکھیں پاکستان میں ہر مہینے تقریباً 3 لاکھ ٹن ایڈیبل آئل امپورٹ ہوتا ہے. بالکل صحیح ہے. جی تو ہماری ریکوائرمنٹ جو ہے وہ آلموسٹ اراؤنڈ 2 سے 2.5 لاکھ ٹن ہے. تو ہم لوگ پام آئل کے معاملے میں ہینڈ ٹو ماؤتھ ہی چل رہے ہیں, کیونکہ ہمارے پاس سٹوریج کے ایشوز ہیں, ہم اس کو زیادہ دیر تک سٹور نہیں کر سکتے, زیادہ ہمارے پاس کیپیسٹی نہیں ہے سٹوریج کی. لیکن بہرحال یہ ایک الگ ڈبیٹ ہے. یہ اگر کسی اور پہ بات کروں گا میں پہلے ان سے بات کروں, پھر ایک سوال کروں گا میں کہ وہ جو کیماڑی پہ ابھی سویابین کے حوالے سے یہ تو کلیئر ہو گیا کہ سویابین کی جو تیل کی جو شفٹنگ ہو رہی تھی اس کی وجہ سے لوگوں کو جو ہلاکتیں ہوئی کیماڑی میں, تو یہ بھی تو آپ کی مطلب یہ کہ سویابین بھی تو میرے خیال پہ اس لیے کہ سندھ انوائرمنٹل ایجنسی نے جو اس بات کی بالکل برملا کہہ دیا کہ یہ سویابین کی شفٹنگ کی وجہ سے جو اس کا ڈسٹ اڑا ہوا میں, اس کی وجہ سے لوگ بھی ہلاک ہوئے. میں پوچھوں گا, لیکن میں پہلے ظاہر صاحب سے ایک بات کر لوں. ظاہر صاحب بات یہ ہے کہ میڈیسن کمپنیز
ایز اے میڈیسن کمپنی جو مینوفیکچر جو سیکٹر ہے اس میں اس وقت کتنی پوٹینشیل ہے؟ مطلب کہ آپ کیا دوائیوں کے ایکسپورٹ کر رہے ہیں یا ابھی انٹرنلی پھنسے ہوئے ریٹ کے چکر میں؟ نہیں دیکھیں، ہم تقریباً $250 ملین کی ایکسپورٹ کرتے ہیں جو لاسٹ ایئر ہم نے کی ہے، اور اس کے اندر ایک کنسسٹنٹ گروتھ ہے 10 سے 12% کی ہر سال. لیکن یہ پوٹینشیل نہیں ہے، پوٹینشیل بہت بڑا ہے. یعنی اگر دنیا میں ٹیکسٹائل جو ہے وہ 850 ارب روپے کی ساری دنیا میں بکتی ہے ہر سال، تو 850 ارب ڈالر کی ٹیکسٹائل کے مقابلے میں تقریباً 1100 ارب ڈالر کی دوائیاں بکتی ہیں، اور اس میں پاکستان کا شیئر جو ہے وہ ڈیسیملز میں بھی نہیں ہے. ہمارے پڑوسی ملک کا شیئر جو ہے وہ 20 ارب ڈالر ہے. اور اس سلسلے کے اندر ہم مستقل حکومت کے ساتھ یہ بات کہتے رہے ہیں، پچھلی حکومتوں سے بھی اور اس حکومت سے بھی، کہ یہ جو 5 ایکسپورٹنگ سیکٹرز والا معاملہ ہے اس کو آپ ایکسپینڈ کریں اور اس باسکٹ کو آپ بڑھائیں. اس لیے کہ آپ یہ دیکھیں کہ کون سی انڈسٹریاں موجود ہے اور ان کا آپ تو اس 5 سیکٹر میں شامل ہو نا؟ نہیں، ہم شامل نہیں ہیں اس میں. مینوفیکچر نہیں ہے اس میں، میڈیسن نہیں ہے اس کے اندر تو صرف ٹیکسٹائل ہے، کارپیٹس ہے، سرجیکل ہے، اسپورٹس ہے اور لیدر ہے. یہ 5 سیکٹر ہیں، ہم اس کے اندر شامل نہیں ہیں. اور ہم حکومت سے یہ کہتے رہے ہیں کہ ہمارا پوٹینشیل ان سب سے زیادہ ہے. اگر آپ اس کو شامل کریں اور ان کو بھی اسی طریقے سے ٹریٹ کریں انڈسٹری کے طور پہ. رائس والوں نے بھی کلیم کیا ہے، انہوں نے بھی کلیم کیا ہے کہ جناب ہمیں بھی شامل کریں. کل جو حکومت نے اعلان کیا اس کے اندر انہوں نے اس کے اندر جو سیکوینس آیا ہے تقریباً 26 سیکٹرز کو ابھی انکلوڈ کرنے جا رہے ہیں، جو میں نے آپ کو بتایا اسٹریٹجک ٹریڈ پالیسی فریم ورک میں. اس کے اندر 5 کے بعد 6 نمبر پہ انہوں نے فارما کو رکھا. بڑی تو اگر یہ اس کا اعلان کر دیتے ہیں اور جس طرح سے اس کے اندر انہوں نے اعلان کیا کہ وزیر اعظم خود اس کو مانیٹر کیا کریں گے، اگر اس لیول کے اوپر مانیٹرنگ ہوگی، کیونکہ بات یہ ہے کہ پالیسی فریم ورک اور یہ ساری اعلانات ہوتے رہتے ہیں، امپلیمنٹ نہیں ہوتے، ہیڈنگز لگتی ہیں اخبارات میں، امپلیمنٹ نہیں ہو پاتے انلیس کہ پرائم منسٹر خود اس کو انٹرسٹ لے کے کریں گے تو یہ امپلیمنٹیشن ہو جائے گی. وقت ختم ہو گیا بالکل ہی میرے پاس، لیکن میں آپ سے صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں سویابین کے حوالے سے بتائیے کیا صورتحال تھی؟ دیکھیں سویابین جو ہے میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ چانسز نہیں ہیں، کیونکہ اس میں فیومیگیشن تو ہوتی ہے. فیومیگیشن ہوتی ہے تو ڈیفینیٹلی کیمیکل کا یوز ہوتا ہے، تو آپ اس بات کو جو ہے وہ جھٹلا نہیں سکتے کہ سویابین کا افیکٹ میں بھی ہو سکتا ہے، شاید ہو سکتا. ہم اس بات کو اگنور نہیں کر سکتے. پلانٹ پروٹیکشن نے اب تک رپورٹ نہیں دی ہے، حالانکہ پلانٹ پروٹیکشن ہی فیومیگیشن کی ذمہ دار ہوتی ہے. دیکھیں ہم تو آلریڈی، میں تو ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو سیڈ ہے یہ آنی نہیں چاہیے پاکستان میں، جو امپورٹڈ سیڈ ہے. اس کی وجہ یہ ہے، دیکھیں یہ جب بھی آتا ہے اس کے ساتھ کیڑا ہوتا ہے، کیڑا لگا ہوتا ہے جس کے لیے فیومیگیشن کرتے ہیں مارنے کے لیے اس کو. یہ باہر سے بھی فیومیگیشن ہو کے آتا ہے اور یہاں پہ بھی فیومیگیشن ہوتی ہے. تو آپ اتنی ڈینجرس چیز کو کیوں منگا رہے ہیں پاکستان میں؟ یہ جب یہاں سے جب لوڈ ہوتے ہیں، یہ ٹرکوں کے ذریعے یہ جاتا ہے پنجاب میں، جو وہاں پہ سالوینٹ پلانٹس ہیں، یہ راستے میں کیڑا جو ہے یہ مختلف جو ہمارے جو ایگریکلچر کو افیکٹ کرتا ہے، ڈیمیج ہے یہ. یس، تو یہ تو ٹیکنیکلی یہ غلط کام ہے. یہ جب اپنا عمر ریحان صاحب اور زاہد صاحب بہت شکریہ، اس لیے کہ کچھ تاخیر سے آنے کی وجہ سے پروگرام میں بہت ساری چیزیں ہم شامل کرنا چاہ رہے تھے، لیکن ایک محدود وقت ہوتا ہے ناظرین، اس محدود وقت میں تمام چیزیں جو ہیں وہ سمیٹنا پڑتی ہے. لیکن بہرحال عمر ریحان صاحب نے اور زاہد صاحب نے جو باتیں کی، تھوڑی سی باتیں ہوئی لیکن یہ باتیں بڑی معلوماتی تھی. اور میرا اپنا ذاتی رائے یہ اکنامک اسٹوڈنٹس کے لیے یہ جو باتیں کی زاہد صاحب نے یا عمر ریحان صاحب نے، یہ بڑی ہی ویلیبل باتیں ہیں اور اس پہ ہمیں توجہ دینی چاہیے. بہرحال ہم تو صرف بیٹھ کے یہاں پر ایک تبصرہ کر سکتے ہیں اور اچھی تبدیلی کے لیے پورے امید رہ سکتے ہیں. فی الحال اس میں اجازت دیجیے، اگلے ہفتے اسی پروگرام میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.